अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम के ऊपर आज हम बात करेंगे। कल जो DGISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पता नहीं क्यों करते, मेरी समझ से तो बाहर है कि क्या ज़रूरत पड़ती है उनको करने की, और फिर टाइम बड़ा गलत होता है। लेकिन उस टाइम का जायचा मैंने बनाया है। उस जायचे को देखते हैं, उसके ऊपर देखते हैं कि क्या वो अपने मकसद में कामयाब हो सकेंगे, क्या वो कर, बल्कि वो जो बात करते हैं चार्ट के ऊपर, फिर उसके ऊपर गुफ्तगू शुरू करते हैं। स्कॉर्पियो लगन था, लगन तो अच्छा था, लगन का मालिक लगन को भी देख रहा था। फिर लगन का जो दूसरा कारक है जुपिटर, जो कि योग कारक है, वो भी लगन को देख रहा था। सैटर्न भी देख रहा था और राहु भी देख रहा था, पर मांदी उधर बैठा हुआ था। यानी कि स्कॉर्पियो लगन था, लगन को 4 प्लैनेट देख रहे हैं, मांदी भी उधर ही बैठा था। और D9 में स्कॉर्पियो का लगन था, मार्स स्पाइसिस में ज़ोडिक साइन में था, सैटर्न और केतु टॉरस में थे। D9 में जुपिटर और मून जो है वो थर्ड हाउस में थे। मून का ताल्लुक जो है अवाम से होता है, सैटर्न का ताल्लुक भी अवाम से होता है, वो रेट्रोग्रेड होके। तो मुझे समझ नहीं आई कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की ज़रूरत क्या पड़ी और क्यों बताना पड़ा, और फिर सबको क्यों बताना पड़ा। अगर ऑपरेशन करना इतना ही ज़रूरी है, जहां आप ऑपरेशन कर रहे हैं उन अवाम से पूछें, उसमें पंजाब का क्या ताल्लुक, पंजाब को क्या लगे, सिंध को क्या लगे। जहां आप ये करना चाह रहे हो वो अवाम आपको ज़्यादा बेहतर बता सकती है कि ज़रूरत भी है कि नहीं है। लेकिन जिस टाइम पे ये किया, मुझे तो ये लगा कि जैसे कि वो तरले मिन्नतें करने आए थे कि सानू इजाज़त दे दो कि ऐसे ऑपरेशन करना है, इसके बगैर साडा गुजारा नहीं है। अब गुजारा किसका नहीं है ये मुझे नहीं पता, लेकिन बड़े गलत टाइम के ऊपर ये चीज़ जो है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, क्योंकि मार्स अभी तो टॉरस में है, फिर उसने दुश्मन के घर में 8वें घर में जाना है इस लगन के हिसाब से, जो कि अच्छा नहीं है। तो जो कि ऑपरेशन के लिए अगर कर रहे हैं तो वो ज़्यादा सही टाइम नहीं है। फिर मुझे समझ नहीं आती, पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है, जमहूरियत चल रही है, तो हर दफा एक फौजी को क्यों आना पड़ता है, आके ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ती है। फिर कहते हैं ये फौजी ऑपरेशन नहीं है और फौज करेगी, और फौजी बंदा आके बता रहा है। ये मेरी समझ से बाहर है कि आपको क्या जरूरत पड़ी थी। पहली 2 दफा भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी जो कि टेंशन में डली थी, उसका कोई फायदा नहीं हुआ था। फिर ये कहा गया कि ये डिजिटल टेररिस्ट हो रहा है, यानी कि डिजिटल दहशतगर्दी फैल रही है। तो भाई आपसे ज्यादा किसके पास सोर्स है? आपसे ज्यादा तो किसी के पास सोर्स नहीं है। आप इस डिजिटल के थ्रू ही मुकाबला करें, लेकिन आपकी सोच वहीं 80-70 पे फंसी हुई है कि डरा लो, धमका लो, ये कर लो, वो कर लो। तो उसका तो मुकाबला आप नहीं कर सकते। जनरेशंस गैप आ चुका है और वो गैप आप खत्म कर नहीं पा रहे, और आप डिजिटल दहशतगर्दी कह रहे हैं। यानी डिजिटल दहशतगर्दी के आपसे ज़्यादा सोर्सेस, आपसे ज़्यादा इस नेट का इस्तेमाल करना कौन जानता है। तो ये मुझे समझ नहीं आई कि DGISPR को इस टाइम पर ये ज़ाहिर बात है उनका तो कहने पे नहीं होगी, पूरी एक मीटिंग बैठी होगी, लेकिन गलत डिसीजन था, गलत टाइम था। गलत टाइम पर ये ऑपरेशन भी शुरू हो सकता है जो कि प्रॉब्लम में आ सकते हैं, यानी सिक्योरिटी इदारे जो है वो प्रॉब्लम में आ सकते हैं। ये क्योंकि सैटर्न और मार्स का एक दूसरे के, सैटर्न से 4थे घर में मार्स बैठा हुआ और मार्स से 10वें घर में सैटर्न बैठा हुआ, तो ये एक स्क्वायर सा भी। फिर मार्स यूरेनस ये छेड़ तो देंगे आप, पर ये इतना लंबा हो जाएगा, उसे कंट्रोल करना आपके बस से बाहर हो जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। जुपिटर जो है वो बीच में इन्वॉल्व है, मरकरी भी है। तो अगर आप यही डील कर कर या पैचअप कर कर ये गुफ्तगू करके बेहतर अंदाज में, और जहां आप करना चाह रहे हैं वहां के लोगों से करें तो ज़्यादा बेहतर होता। ये चीज़ मेरे हिसाब से टेंशन डाल सकती है। चीज़ अच्छाई के लिए करने जा रही है, वो उल्टा गला पड़ सकती है। और जिस तरह फिर PTI उन्होंने इसका जवाब दिया वो बहुत ज़्यादा था, वो बहुत ज़्यादा, इतना हद तक हो गया मुझे तो पता नहीं चलता था कि मेरी सिगरेट महंगी क्यों होती है। वो तो पता चला कि बॉर्डर से आती है, तो बॉर्डर में ज़ाहिर बात ड्यूटियाँ भी चेंज होती होंगी, तो फिर ज़ाहिर बात है वो पाकिस्तान में एक बहुत मशहूर कहावत है
کہ جب سختی بڑھ جائے تو یعنی کہ رشوت کا ریٹ بڑھ جاتا ہے. یہ بھی ایک چیز ہے یہاں پر یہ بہت غلط ٹائم پر ہوا, نہیں کرنا چاہیے تھا. یہاں ابھی بھی اگر آپ سیاسی طور پر اس کا حل نکالیں اور پیار محبت سے حل نکالیں تو بہتر ہوگا, ورنہ یہ چیز کافی بڑی ٹینشن بن کے آپ کے سامنے آ سکتی ہے. بڑے غلط ٹائم کے اوپر غلط ڈیسیشنز, جو حالانکہ لگن کا مالک لگن کو دیکھ رہا ہے پر ماندی بیٹھا ہوا ہے. ماندی جس گھر میں بیٹھا ہو تو وہاں پرابلمیٹک آتی ہے. یعنی کہ ایک تو پہلے ہی بہت زیادہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ ہم اپنے سیکورٹی داروں کے اوپر ہی بہت زیادہ کرٹیسائز کرنے لگے. گنہگار بہت سے لوگ ہیں, خالی سیکورٹی دار ہی نہیں ہیں, لیکن پہلے ہی آپ تھوڑا سا نشانے پہ ہیں. اس کانفرنس کے بعد آپ اور نشانے پہ آ گئے تو یہ چیز زیادہ بڑی کھڑی ہو گئی. اور پھر جس طرح یہاں پہ ایک ہماری حکومت ہے, وہ کر کیا رہی ہے؟ وہ سوائے ٹینشن ڈالنے کے علاوہ, سوائے دھمکیاں دینے کے علاوہ, سوائے پکڑ دھگڑ کے علاوہ اور کچھ کام نہیں ہے. نہ انہوں نے کچھ پبلک کے لیے کام کیا, نہ وہ کچھ اپنے اداروں کے لیے, نہ پاکستان کے لیے کچھ کر پا رہے ہیں. کر رہے ہیں تو دیہڑی بس. جیسے پتہ چلا کہ ہمارے بجلی مہنگی ہونے میں ہمارے وزیر اعظم صاحب کا بھی سب سے بڑا ہاتھ ہے, کیونکہ جو بجلی پیدا کر رہے ہیں ان میں وزیر اعظم صاحب خود انوالو ہیں. تو یہ چیزیں کافی حد تک پرابلمیٹک ہیں. لیکن جس طرح پلانٹری کنڈیشنز اب بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے, وہ بہت زیادہ پینک صورتحال کر سکتی ہے. تو اس صورتحال سے بچنے کے لیے یہاں جتنا بھی پیس اور امن کے ساتھ اگر یہ چیزیں ہوں تو اتنا ہی زیادہ بہتر ہے. ورنہ چھیڑ تو دیں گے آپ, پھر ختم کرنا آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا, کیونکہ چیز زیادہ بڑے لیول کے اوپر کھڑی ہو جائے گی اور بڑے لیول کے اوپر اس میں پریشانی جو ہے وہ دیکھنے کو مل سکتی ہے. یعنی کہ چھیڑ تو دیں گے, پھر اسے روکنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہو جائے گا. کیونکہ یورینس کو بھی دیکھیں تو ٹورس میں ہے, تو مارس بھی ٹورس میں, تو یورینس اور مارس کا ایک کنجنکشن کچھ انپریڈکٹیبل چیزیں کرواتا ہے, بڑے لیول کے اوپر کروا دیتا ہے. تو جہاں آپ جس لیے کرنا چاہ رہے ہیں وہ الٹا نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے. تو یہاں پر یہ ٹائم صحیح نہیں ہے. اکتوبر اور نومبر کا ویٹ کرنا چاہیے. اگر ضرورت ہے اس چیز کی, تو مجھے نہیں لگتا کہ ضرورت ہے, لیکن یہاں پر یہ چیز اگر ہم نے کی تو پھر وہ مشکلات جو ہے, وہ ذائچہ جو بتاتا ہے وہ مشکلات بڑھ سکتی ہیں. اور ڈی جی ایس پی آر پر جو ہے ان کی پریس کانفرنس کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے پھر بہت زیادہ جو ہے یہ چیز ایک لٹیگیشن, انہوں نے کہا کہ یہ سب فوج نہیں کرے گی, تو پھر آپ کا کیا مطلب تھا یہاں پہ کہنے کا؟ پھر کسی سیولین سے کرواتے ہیں, پھر گلا ہوتا ہے. لیکن یہاں میرا جو ذاتی مشورہ کہ ایسٹرالوجیکلی جو ہے یہ چیز شروع تو ہو سکتی ہے, لیکن پھر اسے ختم کرنے میں بہت مشکل پیش آئے گی. اس میں کافی بڑی ٹینشن جو ہے خود ادارے کو بھی ہو سکتی ہے. تو یہاں پر اگر چیزیں کنٹرول میں رہیں تو زیادہ بہتر ہے. اگر ہم, کیونکہ پلانٹری کنڈیشن بہت زیادہ اس وقت جو ہے, کیونکہ سن نے بھی ہاؤس چینج کر جانا ہے, وہ بھی آ جائے گا ایریز میں, تو سن اور سیٹرن کا بالکل اپوزیشن آ جائے گی. یعنی عوام اور حکومت جو ہے سڑکوں پہ نظر آئیں گی. وہ تماشے بہت بڑے لیول کے اوپر کھڑے ہو سکتے ہیں, جس میں چیز جو ہے بڑے لیول کے اوپر جو ہے, کیونکہ عوام کے اوپر بڑی بجلیاں گرتی ہوئی نظر آئیں گی, لیکن اب لگتا ہے کہ عوام کی برداشت سے جو ہے وہ چیزیں کافی باہر ہو جائیں گی. اور یہ چیزیں جو جس کو ہم روکنا چاہ رہے ہیں, یہ رکنے کی بجائے بڑے لیول کے اوپر تو بڑا ہنگامہ کھڑا کر سکتے ہیں. تو غلط ٹائم کی چوائس تھی. اگر اس کو ڈیلے کیا جا سکتا تو بہت زیادہ بہتر. بے شک جوپیٹر بھی دیکھ رہا ہے, ڈیوائن ہیلپ, مارس بھی, لیکن ماندی ایک پرابلم کھڑی کر دیتا ہے. مجھے دیں اجازت, انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو پہ. اللہ حافظ.